अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्ज़िया विद शारिक मकबूल। आज 21 फरवरी 2023 है और मंगल का दिन हो चुका है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम शामिल करेंगे जो कि कल की सबसे बड़ी खबर है कि इमरान खान की हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली गई है अदालत की तरफ से। अब इस पे पार्टी ने क्या क्या बयानात दिए हैं और रद्द अमल में क्या क्या बयानात आए हैं, उन बयानों में कुछ शामिल हैं सहाफ़ी हजरात जो कि नून लीग के वजीफ़ों पे पलते हैं और कुछ नून लीग के लीडरान हैं जो कि अपने बयानात दे रहे हैं। तो शुरू करते हैं सबसे पहले कि लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली। इसी पे जस्टिस अली बाकर नजफी साहब ने अपने रिमार्क्स देते हुए फरमाया कि हम सराहते हैं कि इमरान खान अहाता अदालत पहुंच गए हैं। ये एक्चुअली वो ये बताना चाह रहे थे क्योंकि इतनी मुश्किलों से भी जिस वक्त यानी सब पूरे पाकिस्तान को पता है कि इमरान खान साहब ज़ख्मी हैं और अदालत आने की पोजीशन में नहीं है, लेकिन फिर भी वो अदालत आए और इस पे इनको सराहा गया। ये बात एक अच्छी है और ये एक अच्छा गेस्चर है अदालत की तरफ से कम ये पता चलता है कि अदालतों में अभी इंसाफ बाकी है। खबर को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे कि लाहौर हाई कोर्ट की दोनों अदालतों में इमरान खान का इंतज़ार जारी था और ये एक्चुअली लेट इसलिए हुई क्योंकि 8 बजे का टाइम दिया गया था डेडलाइन कि उनको कोर्ट पहुंचना है, लेकिन रश इतना हो गया। आप ये फ़ोटो देख सकते हैं कि एक रैली बन चुकी थी। इसको कहते हैं मरियम साहिबा वालेहाना इस्तकबाल। जो आप इंग्लैंड से अपनी एक वो छोटी सी सर्जरी करवा के वापसी नहीं आई थी और आपने मकसद बड़ी कोशिश की कि वालेहाना इस्तकबाल हो सके, लेकिन नहीं हो पाया। लेकिन यहाँ पे बग़ैर कॉल के और कोई बाहर से छोटी सी सर्जरी भी नहीं करवा के आए, उसके बावजूद भी वालेहाना इस्तकबाल हो गया। इसको कहते हैं किस लीडर की कितनी इज्जत है। अब एक ख्वाब तो नून लीग और पीडीएम का टूट गया जो इनका ख्वाब था कि गिरफ्तार करें इन केसेस में, और पीडीएम की ये चाल हो गई फ्लॉप। अब वो दूसरी चाल चलने के चक्करों में हैं जिसमें कि उन्होंने अपने बयान भी शुरू कर दिए हैं कि ममनुआ फंडिंग केस में एफआईए का इमरान खान को गिरफ्तार करने का फैसला। अब एफआईए को पीछे लगाया जाएगा जो कि ममनुआ फंडिंग केस में वो केस भी मैंने आपको बताया था कि एज सच वो केस है ही नहीं, क्योंकि उस केस में पहले ये लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि इसको फॉरेन फंडिंग कहा जाए या ममनुआ फंडिंग कहा जाए, और फिर उस हिसाब से ये लोग चलते रहे, फैसले चेंज होते रहे, लाइनें ऐड होती रहीं। अब लेकिन ये है कि इनका जो मेन मकसद है यानी किसी को खुश करना है कि इमरान खान को हमने गिरफ्तार कर लिया है, उसके लिए तो ये कोशा लगे हुए हैं। लाहौर पुलिस की मदद से एफआईए टीम इमरान खान को गिरफ्तार करेगी। ज़राए के मुताबिक एफआईए लाहौर की टीम गिरफ्तार करके एफआईए इस्लामाबाद के हवाले करेगी। ज़राए के मुताबिक अब ये तो वही दीवाने का ख्वाब लगता है, क्योंकि जहाँ केस में जान ही नहीं है वहाँ आप गिरफ्तार करने की बात कर रहे हैं। इसी पे पीटीआई ने बड़ा अच्छा एक गेस्चर दिया है कि ये आप देख सकते हैं कि शुक्रिया जिंदा दिलाने लाहौर, और लाहौर वालों का इन्होंने बहुत शुक्रिया किया क्योंकि बग़ैर कॉल पे अगर इतने लोग आ सकते हैं तो फिर क्या ही बात है। यानी कहीं हम देखते हैं कि नून लीग के रहनुमा आ रहे हैं, कॉल तो छोड़ें, हफ्तों हफ्तों तैयारी करने के बाद भी इस्तकबाल के लिए 200-300 लोगों से ज़्यादा लोग नहीं आ पाते हैं, लेकिन यहाँ पे बग़ैर कॉल के ही लोग आ जाते हैं। थोड़ा सा रद्द-ए-अमल दिखाऊंगा आपको। नवाज शरीफ साहब का एक फ़ोटो देखिए। शायद मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, ये फ़ोटो खुद बयान कर रहा है कि क्या गुस्सा आया हुआ है क्योंकि ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। मोहम्मद ज़ुबैर साहब फरमाते हैं कि इमरान खान चाहते हैं हुकूमत अपना काम ना करे और मुल्क में हैजानी कैफियत रहे। माहौल अब ऐसा हो गया है, अगली बार इमरान खान को बुलाया जाएगा तो जज कहेगा कि आप बता दें, हम ज़मान पार का आ जाएंगे। वैसे लॉजिकली तो ये सही भी है, क्योंकि एक होता है कि ओरिजिनल उज़र और एक होता है बनाया हुआ उज़र कि मैं बीमार हूँ, मैं नहीं आ सकता, जो कि नून लीग की तरफ से हमेशा से दिए गए हैं। लेकिन यहाँ पे तो पूरे मुल्क छोड़े पूरी दुनिया को पता है कि उन पर कातलाना हमला हुआ है, उनको 4 गोलियां लगी हैं, तो फिर इतना तो चलता है। और मुझे एक्चुअली ये नहीं समझ में आता कि मुल्क में हैजानी कैफियत इमरान खान साहब ने कैसे बर्पा की हुई है।
آپ خود سوچیں کہ جتنی بات اس وقت عمران خان صاحب کر رہے ہیں اس سے زیادہ حملے تو نواز شریف صاحب نے کیے تھے جب ان کو وزیر اعظم سے اتارا گیا تھا، حالانکہ حکومت بھی انہی کی تھی۔ ہوا کیا تھا کہ انہوں نے کتنا بھی شور کیا لیکن عوام باہر نہیں نکلی، اور جب عوام باہر نکلی ہی نہیں تو وہ خود چپ کر کے بیٹھ گئے۔ یہاں پہ انہوں نے شور کرنا شروع نہیں کیا لیکن عوام باہر نکلی اور انہوں نے شور کرنا شروع کیا۔ اس کے بعد پھر ان کو لیڈ کرنے کے لیے عمران خان آگے بڑھے۔ یہ بات آپ کو یاد رہے۔ خواجہ سعد رفیق صاحب فرماتے ہیں لاہور ہائی کورٹ کو پی ٹی آئی کی جلسہ گاہ میں تبدیل ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ ویسے جلسہ گاہ تو پھر بھی قدر بہتر چیز ہے، نہیں ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن قدر بہتر چیز ہے اس کے مقابلے میں جو کہ نون لیگ نے سپریم کورٹ پر لٹرلی حملہ کیا تھا۔ تو اس مقابلے میں اگر جلسہ گاہ بن گئی تو کوئی اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے۔ منتوں سماجتوں اور کئی پیشیوں کے بعد لاڈلا عمران نیازی احاطۂ لاہور ہائی کورٹ میں موجود۔ اب اس بات میں یہ اپنی بات کی خود ہی نفی کر رہے ہیں کہ منتوں سماجتوں اور کئی پیشیوں کے بعد، یہ خود انہوں نے بولا، پھر بولا کہ لاڈلا عمران نیازی، یعنی آپ تو اپنی بات کی خود یا تو وہ لاڈلا ہے یا پھر وہ منتیں سماجتیں نہیں کر رہا ہے۔ کسی ایک بات میں آئے، یعنی دونوں باتیں اکٹھے چل نہیں سکتی ہیں، دونوں ہی اینٹی ہیں ایک دوسرے کے۔ آگے کہتے ہیں کہ یہ سہولت پاکستان میں کسی آئین شکن ملزم کو نصیب نہیں ہوئی۔ اس سے بڑی بڑی سہولتیں آئین شکن ملزمان کو نصیب ہو چکی ہیں۔ آپ اپنے لیڈر کو ہی لیجئے جو کہ سزا یافتہ ہے، اپنے بھائی کے ایک 50 روپے والے اسٹامپ پیپر کی گارنٹی پر 4 ہفتے کے لیے باہر گیا تھا، جو کہ آج تک واپسی نہیں آیا ہے۔ اور اس سے بڑی جو ہم کہہ سکتے ہیں سہولت، وہ کسی کو آج تک نہیں ملی، پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں ہی کسی کو یہ سہولت نہیں ملی۔ نذیر لغاری صاحب ایک صحافی ہیں، مجھے یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ پہلے تو یہ صحافی ہوا کرتے تھے لیکن اب لگتا ہے کہ نون لیگ کے وظیفوں پر پلنے لگے ہیں اور عجیب عجیب سی باتیں کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جلد وہ وقت آ رہا ہے جب کوئی سیاستدان پی ٹی آئی کا ٹکٹ لینے کا روادار نہیں ہوگا۔ اس پارٹی کو بنانے والے اب رو رہے ہیں۔ دیکھیں، فرسٹ آف آل آپ کی جو اگر پہلا جملہ لیتے ہیں کہ جلد وہ وقت آ رہا ہے کہ کوئی ٹکٹ نہیں لے گا، تو پھر ٹھیک ہے، آپ اپنے لیڈران یعنی جن سے آپ تنخواہ لیتے ہیں ان کو بول دیں کہ الیکشن کروا دیں۔ ویسے بھی ان کی تو کوئی ہے ہی نہیں، جو پاپولیرٹی مقبولیت تو کچھ ہے ہی نہیں، تو بہتر ہے ابھی الیکشن کروائے جائیں۔ پھر کہا جا رہا ہے کہ اس پارٹی کو بنانے والے اب رو رہے ہیں، تو آپ یہ بھی وضاح کر دیں کہ یہ پارٹی بنائی کس نے۔ یہ پارٹی جس نے بنائی وہ آج بھی بیٹھا ہوا ہے اور ہنس بھی رہا ہے اور خوش بھی ہے کہ اس کی مقبولیت اس وقت دن دگنی اور رات چگنی ترقی کر رہی ہے۔ خاور گھمن صاحب نے ایک بات فرمائی ہے اور وہ بات بالکل لاجیکلی سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ لوگ سوچ رہے تھے عمران خان جہاز پکڑے گا اور بھاگ جائے گا، لیکن عمران خان پورے زور کے ساتھ ان کے سامنے کھڑا ہے۔ ان کو یہی غصہ ہے، عمران خان پاکستان میں ہے۔ بالکل لاجیکلی 100% صحیح بات ہے، کیونکہ ان پہ جب بھی مسائل آتے ہیں، یعنی صرف حمزہ شہباز کا نام لیا گیا، ان کی حکومت موجود ہوتے ہی وہ بھاگ گیا ملک چھوڑ کے۔ یہ ان کا ایک پرانا طریقہ کار ہے، لیکن عمران نہیں بھاگا۔ ان کو آج تک یہی غصہ ہے کہ یہ بھاگ کیوں نہیں رہا، یعنی اتنا کچھ کر رہے ہیں اس کے باوجود بھی بھاگ نہیں رہا۔ وہ کل میں نے آپ کو اپنی ویڈیو میں ایک مریم نواز کا بیان بتایا تھا نا کہ جب احتساب شروع ہوتا ہے تو لوگ ملک سے فرار ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ بتائیے کہ کون فرار ہوئے، آپ کی پارٹی یا آپ کے الائز، یعنی جو پی ڈی ایم میں ہے یا ہم کہیں کہ حکومت کا حصہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی یا ایم کیو ایم وغیرہ کے لوگ۔ یعنی ایک بھی بندہ آپ بتا دیں کہ جو پی ٹی آئی کا بھاگ گیا ہو، حالانکہ حکومت بھی ان کی نہیں ہے اور دن 4 حملے اور رات 8 حملے کیے جا رہے ہیں حکومت کی طرف سے، اس کے باوجود بھی وہ ملک چھوڑ کر نہیں بھاگ رہا۔ نیوز تو بہت ساری ہے لیکن میری ویڈیو کا وقت پورا ہوا چاہتا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔